अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह इमरान की आयत हैं। الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना, वो लोग, यकूलूना, जो कहते हैं, रब्बाना, ए हमारे रब, इन्नना, बेशक हम, आमन्ना, हम ईमान लाए, फगफिर लना, बस माफ कर दे, लना, हमारे लिए, जुनूबना, हमारे गुनाह, वकीना, और बचा हमको, अजाब अन्नार, आग के अजाब से, अस्साबिरीना, सब्र करने वाले, वस्सादिकीना, सच्चे, वल क़ानितीना, और परहेजगार, वल मुनफिकीना, और खर्च करने वाले, वल मुस्तगफिरीना, और इस्तगफार करने वाले, बिल असहार, सुबह के वक्त। ठीक है, अब इसका तर्जुमा मुहावरा देखते हैं। इसमें मुत्तकीन की अलामात बताई जा रही है, उनके काम बताए जा रहे हैं कि वो कैसे होते हैं। उनका ये होता है मामला कि वो कैसे दुआ करते हैं। अल्लज़ीना, मुत्तकी लोग कैसे दुआ करते हैं। अल्लज़ीना, वो कहते हैं, अल्लज़ीना यकूलूना, वो कहते हैं, रब्बाना, ए हमारे रब, इन्नाना, बेशक आप, इन्नाना, बेशक हम, इन्नाना, बेशक हम, इन्ना यानी बेशक हम, ना, इन्नाना, बेशक हम, आमन्ना, हम ईमान लाए, फगफिर लना, बस माफ कर दे, लना, हमारे लिए, जुनूबना, हमारे गुनाह, वाकिना, और बचा हमको, अजाबन्नार, आग के अजाब से। यानी इसमें कैसे दुआ कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं, अल्लाह ताला, रब्बाना, ए हमारे रब, इन्ना ना, बेशक हम ईमान लाए, कि हम आमन्ना, हम ईमान ले आए आप पर, फगफिर लना, बस तू माफ कर दे, हमारे लिए, जुनूबना, हमारे गुनाह, हम ईमान ले आए पक्के दिल के साथ, अब तू हमारे गुनाह माफ कर दे। यानी कि जो पीछे गुनाह हो चुके, जो आगे भी होने की उम्मीद है, तो अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को माफ कर दे, और वाकिना अजाब अन्नार, और हमें आग के अजाब से बचा ले। यानी आने वाले गुनाह, पीछे वाले गुनाह भी माफ होंगे, और आने वाले भी माफ होंगे, तभी तो अजाब से निजात मिलेगी ना। वाकिना, और बचा हमको, अजाब अन्नार, आग के अजाब से। अब इसमें देखें, यकूलूना, वो कहते हैं, यानी ज्यादा लोग, यकूलूना ज्यादा लोगों के लिए ना, ये जमा का सीगा है। यकूलूना, वो कहते हैं, कौन लोग कह रहे हैं, जो यहाँ मौजूद नहीं है। जैसे मुत्तकी लोगों की हम बात कर रहे हैं, वो यहाँ पे मौजूद नहीं है, लेकिन हम उनकी बात कर रहे हैं। अल्लज़ीना, ये क्या इशारा है, यानी उन लोगों की तरफ मौसूल भी है, पिछली वाली आयत से भी जोड़ते हैं ऐसे। ठीक है, तो वो लोग कहते हैं कि रब्बाना, ए हमारे रब, इन्ना ना, बेशक हम, कि बेशक हम ले आए हैं ईमान। इन्ना होता है बेशक के लिए, ना, हम, बेशक हम ले आए हैं, आमन्ना, हम ईमान ले आए हैं, फगफिर, फगफिर यानी कि अमर का सीगा, जैसे एंड में वक्फ होता है, अल्लाह के लिए जब इस्तेमाल करेंगे तो ये इल्तिजा है। फगफिर, बस माफ कर दे, लना, हमारे लिए, जुनूबना, गुनाह हमारे, जम्बुन होता है एक गुनाह, जुनूब होता है ज्यादा गुनाह, जुनूबना, हमारे गुनाह, वाकीना, वाकी होता है बचाना, किस चीज से दूर करना, वाकीना, बचा हमको, الذين अजाबन्नार। يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار अच्छा, ये उनकी दुआ है। उसके बाद फिर उनके काम क्या है, ये वो दुआ करती है और फिर वो काम में लग जाते हैं। उनके काम क्या है, पहला ये, अस्सौबिरीना, वो सब्र करने वाले हैं। यानी कि जो सब्र क्या होता है, अपने आप को जुमाए रखना। दो चीजों में सब्र होता है, एक तो ये कि आपने अल्लाह की राह पे जमे रहना है, जितनी बड़ी तकलीफें आए, परेशानियां आए, आपने उसका
ثابت قدمی کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے، ٹھیک ہے، ایک چیز پہ ڈٹ جانا ہے، جم جانا، اس کو کہتے ہیں صبر، اپنا رک جانا، ٹھیک ہے، اور برداشت کرنا، یعنی کہ جو بھی پرابلمز آتی ہیں، جو بھی، اور اپنے آپ کو نیگیٹو رویے سے روکنا، یعنی فوری آپ کا رد عمل نہ ہو جائے، اس لیے کہتے ہیں نا کہ تھوڑی دیر غصہ آیا تھوڑی دیر بیٹھ جائے اور پانی پی لیں، یعنی جب بندے کو غصہ آتا ہے وہ بہت زیادہ ایک دم بول دیتا ہے، تو تھوڑی دیر تک وقف کرنا چاہیے نا، تاکہ تھوڑا ٹھہر جائیں، تو پھر آپ کا غصہ خود ہی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاتا ہے، صبر کی یعنی اپنے آپ کو آپ تھام لیتے ہو، روک لیتے ہو نیگیٹو ریلیکشن سے، تو یہ صبر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کے کیا صفات ہے، پہلی صفت کیا ہے ان کی، کہ یہ صابرین، یہ صبر کرنے والے ہیں، اپنے آپ کو نیکی پہ جمائے رکھنے والے ہیں اور برائی سے اپنے آپ کو روکنے والے ہیں، اور دوسری سے ان کی صفت کیا ہے، وہ صادقین، اور وہ سچے ہیں، سچے کیا ہے، اپنی بات میں سچے ہیں، اپنے قول میں سچے ہیں، اپنے فعل میں سچے ہیں، یعنی کہ انہوں نے ایک بات کی ہے تو اس کی پھر بات کی وہ رکھتے ہیں، مان رکھتے ہیں، بات کی ہے تو وہ بات کریں گے اپنی پوری، اور اپنے جو کام کر رہے ہیں، کام ایک شروع کیا ہے تو اس کو کمپلیٹ کریں گے، ٹھیک ہے، تو اپنے سچے ہیں باتوں میں، باتوں میں، اور لوگوں کے ساتھ امانت میں، دیانتداری میں، ہر چیز میں وہ سچے اور ثابت قدم ہے۔ والقانتین، قانتین کیا ہوتا ہے، کہ یعنی وہ بڑے قناعت کرنے والے ہیں، اللہ کے سامنے جھکنے والے، یعنی کہ وہ انکساری والے ہیں، کہ اپنے آپ کو بالکل وہ رکھتے ہیں، یعنی کہ انکساری کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، ان میں تکبر بالکل بھی نہیں ہوتا، وہ کسی چیز پہ نہ اپنی نیکیوں پہ تکبر کرتے ہیں اور نہ ہی لوگوں کے سامنے اپنی بڑائی بیان کرتے ہیں، وہ صرف اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہوتے ہیں، اور ان کی یہ کیفیت لوگوں سے معاملات کرتے ہوئے بھی نظر آتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کی چوتھی کیا خصوصیت ہے، منفقین، منفقین یعنی خرچ کرنے والے، وہ خرچ والے کرنے والے ہوتے ہیں، یعنی کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، وہ صبح کرتے ہیں، شام کرتے ہیں، سامنے کرتے ہیں، چھپے کرتے ہیں، اور ظاہر بھی کرتے ہیں اور سامنے بھی کرتے ہیں، یعنی اس میں جو سامنے کرنے میں کیا چیز کی حوصلہ افزائی ہے، کہ جیسے زکوٰۃ سب کے سامنے کرنی چاہیے، اس سے کہ دوسروں کو بھی ہوتا ہے، لیکن اس میں ریا کی نیت نہ ہو، اس میں یہ ہے کہ لوگوں کو بھی موٹیویشن ہو، وہ بھی کریں اور نیکیاں کام پھیلے، یہ اچھا ہے، اور اگر لیکن قرآن مجید سے ہمارے سے دیکھتے ہیں تو اس میں یہ کہ زیادہ بہتر یہ ہے کہ ہم چھپ کے کریں اور ان لوگوں پہ کریں جو کہ اس کے حقدار ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر دوسری ان کی کیا ہے، ان کی کیا ہے، مستغفرین، استغفار کرنے والے ہیں، توبہ کرنے والے ہیں، استغفار کرنے والے ہیں، اب اس میں دیکھیے ٹائم انہوں نے جوڑا ہے، بالاسحاری، بالاسحاری صبح کا ٹائم، تو بہت انسان کرتا ہے چلتے پھرتے صبح شام کسی ٹائم بھی کر سکتا ہے، لیکن یہاں پہ ایک ٹائم کے ساتھ اس کو باندھ دیا گیا ہے، والمستغفرین بالاسحاری، وہ صبح کا ٹائم کرتے ہیں، اس میں صبح کا ٹائم کی کیا وجہ ہے، ایک تو یہ کہ صبح صبح اٹھتے ہیں اللہ کی خاطر، اور ہم دیکھیں نا باقی مذہب میں بھی صبح اٹھنے کی بہت زیادہ تلقین کی گئی ہے، یہودی عیسائی وغیرہ کو ہم پڑھتے ہیں تو اس میں بھی وہ ان میں زیادہ یہ کہ صبح کے ٹائم اٹھ کے اپنی بات کرتے ہیں، تو یہ ہر جگہ ہی پسندیدہ ہے، صبح ایک تو بندہ یہ ہے کہ صبح کوئی دیکھ بھی نہیں رہا، آپ صرف اللہ کی رضا کے لیے اٹھ رہے ہیں، اور پھر صبح کے ٹائم انسان میں فوکس بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ توجہ سے جو کر رہا ہوتا ہے نا اپنے کام کے اوپر، توجہ سے یقین کے ساتھ وہ کام کرتا ہے، اور اس میں برکت بھی بہت ہوتی ہے، تو یہ کیا کرتے ہیں، مستغفرین، وہ استغفار کرنے والے ہیں، بالاسحار، تو ہم نے کیا کیا ان کی خوبیاں دیکھی، پہلی بات الصابرین، الصادقین، والقانتین، صبر کرنے والے، سچے، عاجزی اختیار کرنے والے، منفقین، خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، اور وہ صبح کے ٹائم توبہ کرنے والے، استغفار کرنے والے، تو یہ مومنوں کی خوبیاں ہیں، ہم سب کو چاہیے کہ ہمیں اس خوبیوں کو اپنائیں انشاءاللہ تعالیٰ، آپ اس کی آپ ایک دفعہ تلاوت سن لیں، پھر میمونہ آپ سے میں سنتی ہوں۔ الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. چلیں میمونہ آ جائیں آپ، جی آپ کریں آواز آ رہی ہے تلاوت، آپ کو میری؟ جی جی آ رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الصابرین والصادقین والقانتین والمنفقین والمستغفرین بالاسحار. شاباش، ٹھیک ہے، اب اس کا ترجمہ بھی کریں، الصابرین الصابرین، جو صبر صبر کرتے کرنے ہیں، والے،
शाबाश। सब्र व करने वाले, सौदिकीना। और बस। सौदिकीना सच बोलने वाले, शाबाश। वल वलकानितीना कौनित। कन्नायत करने वाले, और आजी करने वलमुनफिकीना वाले। खर्च आजी करने आजी वाले। करने वाले, हम्म। आजी करने वाले, वो मुनफिकीन खर्च करने वाले, वो शाबाश। मुस्तगफिरीना और इस्तगफार करने वाले, बिल असहार सुबह के वक्त। शाबाश। अच्छा, ये सुबह के वक्त के साथ मुस्तगफिरीना को क्यों जोड़ा गया? सुबह का हम्म। टाइम जैसा है वो, सुबह का टाइम ये रहता है कि बहुत एक हम्म। फ्रेश फ्रेश बंदा उठता है, और पहला काम होता है ये सारे काम, मतलब दिन के शाबाश। स्टार्ट करने से पहले सारे हम्म। काम फ्रेश होके, सारा काम हम्म। अपना शुरू करने ठीक से है। पहले अपने दिन का आगाज करते हैं इस्तगफार से। ठीक है। अच्छा, गुड। अच्छा, अब ये एक दफा मैं आपको ना रिवाइज कराती हूँ सारा ना। ये मेरे साथ पढ़े आप। जी। अल्लजीना वो लोग। अल्लजीना वो लोग, यकूलूना वो कहते हैं। यकूलूना वो कहते हैं, रब्बना ए हमारे रब। रब्बना ए हमारे रब, इन्नना बेशक हम। इन्नना बेशक हम, आमन्ना हम ईमान लाए। आमन्ना हम ईमान लाए, फगफिर बस माफ कर दे। माफ कर फगफिर दे। लना हमें माफ कर दे, हाँ, मैंने ये अकेला पढ़ा हमें ना। माफ कर फगफिर दे, बस माफ फगफिर कर दे। लना हमारे लिए। फगफिर बस माफ फगफिर कर दे। ठीक है, लना हमारे फगफिर लिए। माफ कर, हम्म। लना हमारे लिए, हमारे लिए हमारे गुनाह। जुनूबना हमारे जुनूबना गुनाह। हमारे गुनाह, हमारे गुनाह। वाकिना और बचा हमें। जुनूबना हमारे गुनाह, वाकिना बचा वाकीना हमें। बचा बचा हमें। हमें, अजाबन नार आग के अजाब अजाबन से। नार आग के अजाब आ, से, शाबाश। असोबीरीना सब्र करने वाले। अस्सोबिरीना सब्र करने वाले, वसौदिकीना सच बोलने वाले। वो सौदिकीना सच बोलने वाले, वलकौनितीना आजी करने वाले। वल कौनितीना आजिज़ी करने वाले, वलमुनफिकीना खर्च करने वाले। वल मुनफिकीना खर्च करने वाले, वलमुस्तगफिरीना इस्तगफार करने वाले। वल मुस्तगफिरीना और इस्तगफार करने वाले, बिल असहार सुबह के टाइम। बिल असहार सुबह के टाइम। शाबाश। अच्छा, अब इसमें देखिए, अब थोड़ा सा आपसे है ना ग्रामर के हिसाब से पूछती हूँ। ये देखिए, यकूलूना ये क्या है? जमा है या वाहिद है? ये जमा है, वाहिद है या मुज़क्कर है? जमा है ना। जमा है, यकूलूना हाँ सॉरी, मैं कहना चाहती थी हाँ, कि ये एक जमा है, हाँ, और वो गायब है। जमा है। गायब है। शाबाश। जमा है, गायब है, और मुजक्कर है। ठीक है, अगर हम जी, इसका बनाएंगे वाहिद तो यकूलू होगा, यानी कि वो एक। क्योंकि ज्यादा लोग हैं, जी, यकूलूना ज्यादा लोग। अच्छा, इस तरह के फग फिर। फग फिर ये कौन सा सीगा है? माजी है, हाजिर है, या अमर है? अमर है। शाबाश। फग फिर इसकी अलामत क्या है? एंड पे क्या होता है? आन में उसकी जज़म होती है। जज़म आती है। ये है फग फिर, यानी कि हमें माफ कर दे, लेकिन अल्लाह के लिए इस्तेमाल करेंगे तो ये इल्तिजा में आएगा, दरख्वास्त में आएगा। किसी और के लिए आएंगे तो फिर वो उसमें अमर में आ सकता है। अच्छा, आगे देखिए, जुनूबना। जुनूब जमा है किसकी? आम, जम्बुन की। जम्बुन एक गुनाह क्या होगा? जम्बुल, जम्बुन। ज्यादा गुनाह क्या होंगे? जनूब, गुड। सौबिरीना ज्यादा लोगों के लिए आ रही। असौबिरीना ज्यादा लोग। ठीक है। अच्छा, एक हम बनाएंगे तो कैसे होगा? साबिरुन। ठीक है, साबिर, फाइल के वजन पे आएगा। साबिरुन जी। हाँ, सादिक। सादिकीना सौदिक। कानितीना कानित। ठीक है, एक के लिए। और ये जुमा के सारे सीखे आ रहे हैं। ठीक है। अच्छा, बिल जी, असहारी। बिल ये रे, इसके पास जेर क्यों आ गई? बा की ये वजह से। क्योंकि रूप मजरूर है। हाँ, मजरूर हुआ है बा की बा, वजह से। कुछ हर्फ होते जी, हैं बा, मिन, इला, और इसकी वजह से अला। इसकी वजह से पहले, यानी अगर ये आ जाए किसी इसम के, तो फिर जो इसम होता है वो मजरूर हो जाता है, उस पर जेर आ जाती है।
बिल यानी कि सुबह के वक्त। सहरी का ना, सहरी से याद रखिए, सहरी का वक्त सुबह का वक्त होता है, तो ये वो वक्त है असहार का, सुबह का। ठीक है, आज के लिए इतना ही काफी है। इंशाल्लाह हम कल आने वाली 2 आयत करेंगे। आपने इसको तैयार करना है, इसका लफ्जी तर्जमा लिखना है, फिर इसका मुहावरा तर्जमा मैं अभी आपको शेयर भी करूंगी आपके साथ स्लाइड्स। ठीक है, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।